अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपके हर काम में आसानियाँ पैदा करे और आपको बहुत ज़्यादा कामयाबियाँ दे। मैंने अभी 2 या 3 दिन पहले एक वीडियो अपलोड की थी टिकटॉक के ऊपर, जिसका टॉपिक ये था कि मर्द क्यों औरतों के पीछे मरते हैं और लड़कियां या औरतें क्यों पैसे के पीछे मरती हैं। उस वीडियो पे मुझे बहुत सारे कमेंट्स, बहुत सारे प्राइवेट मैसेजेस रिसीव हुए कि आप उसका थर्ड पार्ट बना दें या आप उसको थोड़ा सा इलेबोरेट कर दें। जिनको मेरी वो पोस्ट समझ आ गई थी उन वो तो चलो बहुत अच्छी बात है, बड़ी वो मतलब गौर व फिक्र करने वाली सोच रखते हैं, उनका पॉइंट ऑफ व्यू काफ़ी हद तक क्लियर है चीज़ों को समझने में। उनका तो बहुत शुक्रिया, उन्होंने मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस दिया। जिन्होंने मुझसे डिसएग्री किया उनको भी पूरा हक है मेरे साथ डिसएग्री करने का, क्योंकि मैंने स्टार्ट में ही कहा था कि ये ओपिनियन मुझे ऐसे लगता है, मेरी अपनी सोच ऐसी, किसी को एग्री करना है करे, किसी को नहीं करना, तो उसकी भी तो अपने पॉइंट ऑफ व्यू है ना, उसका भी तो कोई एक्सपीरियंस है, तो मुझे उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। जिन्होंने जस्ट ये लिखा ना कि हम एग्री नहीं करते, वो भी मेरे लिए काबिल एहतराम है, अच्छी बात है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जिन्होंने आके इतने अजीब तरीके से बिहेव किया ना, इतना मतलब अजीब बोला, कहते हैं अच्छा आपके बात करने का मकसद ये है कि औरत है ही खुदगर्ज। अच्छा आपका बात करने का मकसद ये है कि फिर इसका मतलब है कि औरत के साथ निकाह नहीं किया जाता बल्कि उसको पैसे के लालच में ख़रीदा जाता है, और औरत तो होती ही लालची है। लाइक इस तरह के इतने हार्श उनके रिस्पॉन्स आए जिससे ना उनके अंदर ना औरत के अंदर नफ़रत पैदा हुई नज़र आ रही थी, कि जैसे उनके अंदर ना ऐसे कोई अजीब सी नफ़रत सी है औरतों के बारे में, तो इतना वो बुरा बोल रहे थे। तो मुझे बड़ा दुख हुआ, मैंने कहा ये किस तरह के लोग हैं। चलो जिन्होंने नहीं एग्री करना वो भी अच्छी बात है, उन्होंने अपनी राय का इज़हार किया, लेकिन बदतमीज़ी नहीं की। जिन्होंने मेरी बात को पसंद किया तो उनको समझ आ गई कि मैं कहना क्या चाह रही हूँ। मैं इसी चीज़ को यहाँ पे कोट करूँगी कि बाकायदा किसी भी बात को जब सुने ना तो बाकायदा उसको थोड़ा सा सोच लिया करें, उसको थोड़ा सा ना एक्सपीरियंस कर लिया करें, ठीक है। अगर एक जनरल बंदा बात करता है ना तो उसके आगे पीछे थोड़ा सा आप माहौल में देख लिया करें कि क्या चल रहा है, उसके साथ चीज़ें कनेक्ट होती हैं। हूबहू ज़रूरी नहीं है कि वो बात हो। अब मेरी बात सुने, आप कहेंगे उधर बात ये की थी, आप कहती हैं हूबहू वो बात हो, ये क्या बात हुई। बात मैंने फितरत की थी, ठीक है। यानी हर इंसान एक फ़ितरत से पैदा होता है ना, अल्लाह ताला ने फ़ितरत पे पैदा किया इंसान। आदतें तो हम बाद में अपनी बनाते रहते हैं, टाइम टू टाइम हमारी आदतें भी चेंज होती रहती हैं। ठीक बात की, मैंने फ़ितरत की बात की थी। अब ज़रा जो कहते हैं ना कि जिन लोगों ने कहा ना कि हाँ मैडम आप थोड़ा सा और पीछे चली जाएँ तो औरतों को पैसों से कोई लेना देना ही नहीं था, फिर भी वो बच्चे पैदा कर रही थी, फिर भी वो घर चला रही थी, तो ये क्या बात होती है। मैं आपको कहती हूँ आप 500 साल पीछे ना जाएँ, आप तब जाएँ जब इंसान की तख्लीक हुई थी। अब मेरी यहाँ पे बात समझिएगा, मुझे आपकी पूरी अटेंशन की ज़रूरत है। यहाँ पे भी मेरी अपनी ही राय है, मेरी अपना ही दिमाग है। मैं जिनको बहुत अच्छी बात समझ आई थी मैं उनको दोबारा से एक क्लियर पॉइंट ऑफ व्यू दूँगी, और ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि जिन लड़कों ने या मर्दों ने कहा ना कि औरत खुदगर्ज़ है, औरत तो होती बेवफ़ा है, औरत को तो सिर्फ़ पैसे से प्यार होता है, औरत तो लालची है, या जिन्होंने ये कहा है कि हाँ औरत को शादी नहीं चाहिए बल्कि औरत को ख़रीदा जाता है, निकाह नहीं करती बल्कि वो जब वो पैसों का ज़िक्र करती है तो ख़रीदा जाता है। फिर कुछ लोगों ने कहा कि औरत को सिर्फ़ पैसे से ग़र्ज़ है और उसको पैसे देते रहो तो वो ज़िंदगी सही गुजारेगी। फिर कुछ लोगों ने कहा कि इसका मतलब है कि औरत की ज़ात ही सेल्फ़िश है, औरत एतबार के काबिल नहीं है। मेरी ये वीडियो स्पेशली उन छोटे दिमाग के लोगों के लिए है कि मेरे पास बड़े अल्फाज आ रहे हैं कि मैं इनको मुखातिब करूं, पर फैमिलीज़ ने भी ये वीडियोस देखनी होती है। मैं इतनी बदतमीज़ी नहीं कर सकती। आपने बहुत परेशान किया मुझे, क्योंकि आपने पता नहीं क्यों गुस्सा निकाला, क्यों निकाला इतना गुस्सा। आप अपनी माएँ बहनें बेटियां या बीवियों से इतने परेशान है, मैं मैसेजेस नहीं दिखा सकती कि आप लोग एकदम ही भड़क पड़े पता नहीं किस बात से। इंसान की फ़ितरत पे बात होती है कि इंसान जब पैदा हुआ ना, सबसे पहले अल्लाह ताला ने ना हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया, ठीक है। अल्लाह ताला ने जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बनाया तो उनको जन्नत में छोड़ दिया। काफ़ी सालों तक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अकेला ज़िंदगी गुजारी, ठीक है। फिर जब अल्लाह ताला ने महसूस किया कि हज़रत आदम को एक साथी की ज़रूरत है तो उनको एक जगह पे लटाया और कहा कि आदम लेट जाओ यानी सो जाओ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने आँखें बंद की तो उनकी बाईं पसली की जानिब से अम्मा हवा को पैदा फरमाया, ठीक है। अल्लाह ताला ने मर्द की पसली से औरत को बनाया, ये सुनी है ना आपने बात। तो बेसिकली अम्मा हवा हैं जो, उनको अल्लाह ताला ने उनकी बाईं पसली से पैदा किया और उनके पहलू में बिठा दिया।
ٹھیک ہے، جب حضرت آدم علیہ السلام کی آنکھ کھلی، انہوں نے اماں حوا کو دیکھا اور اللہ سے سوال کیا کہ یا اللہ یہ کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آدم یہ حوا ہے، یہ تمہاری بیوی ہے، تم اس کا مہر ادا کرو اور اس کے ساتھ اچھی زندگی گزارو، ٹھیک ہے۔ تو حضرت آدم علیہ السلام نے کہا کہ یا اللہ میرے پاس تو دینے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تمہاری امت میں میرا بہت ہی پیارا نبی آئے گا، آخری نبی ہوگا وہ، تم اس کے اوپر ایک دفعہ درود پڑھ دو تو وہی تمہارا مہر ہوگا۔ تو اسی طرح انہوں نے درود پاک پڑھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر، اور یہ اماں حوا کا مہر تھا جنت کے اندر، یہ جو نکاح ہوا یہ جنت کے اندر ہوا، اور یہ جو مہر ادا ہوا یہ ایک درود شریف پڑھنا تھا، اور اماں حوا کے ساتھ ان کا جو ہے نا وہ ایک میاں بیوی والا رشتہ قائم ہو گیا۔ یہ بڑے خوش تھے، سارا خوش تھا۔ اب دیکھیں یہاں پہ شیطان نے پہلے حضرت آدم علیہ السلام کو ورگلانے کی کوشش کی، جس درخت کے پاس اللہ تعالیٰ نے ان کو روکا تھا نا جانے سے، تو شیطان نے پہلے اٹیک کیا حضرت آدم علیہ السلام پہ، لیکن حضرت آدم علیہ السلام نا نہیں مانے اس چیز کو، ٹھیک ہے۔ پھر شیطان نے اماں حوا کی طرف اٹیک کیا، ان کو اکسایا، ان کے اندر خواہش کو پیدا کیا کہ یہ نا درخت کے قریب جائے اور اس کا پھل کھائیں، جبکہ اللہ تعالیٰ نے منع کیا تھا۔ عورت کے اندر نا یہی فطرت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے خواہش ڈالی ہے، ٹھیک ہو گیا، اس بات کو آپ سمجھیں۔ تو ظاہر سی بات ہے جب اماں حوا نے تھوڑا فورس کیا اور وہ دونوں اس درخت کے پاس چلے گئے، وہ پھل کھا لیا، ٹھیک ہے، اماں کہا تو اماں حوا نے تھا نا، کھا دونوں نے لیا، تو اللہ پاک ناراض ہوئے، پھر اس طرح ان کو دنیا میں بھیج دیا گیا، ان کو پھر معافی کا 40 سال لگے، وہ جتنا بھی عرصہ لگا وہ سب چیزیں، یہ ہے فطرت، ٹھیک ہے۔ مرد جب بور تھا تو اللہ تعالیٰ نے جب دیکھا تو عورت بنائی، عورت بنا کے ان کے پہلو میں بٹھائی تاکہ ان سے سکون حاصل کیا جائے، ٹھیک ہے۔ عورت بنانے کا مقصد یہ تھا کہ مرد کے لیے عورت اٹریکشن رکھتی ہے، مرد اپنا سکون، اپنی عزت، اپنا حوصلہ، اپنی انکریجمنٹ وہ نا سب عورت سے جو ہے نا وہ کرتا ہے، لیتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جو خواتین ہوتی ہیں، لیڈیز ہوتی ہیں، ان کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک خواہش کا چھوٹا سا پودا لگا دیا اس ٹائم سے، ٹھیک ہے۔ اماں حوا جب ظاہر سی بات ہے ہم ان کی نسل میں سے ہیں، تو اماں حوا کے بھی دل میں اللہ تعالیٰ نے خواہشیں ڈالی نا، ان کو بننا سنورنا، ان کو اتنے خوبصورت جنت میں کتنا پیارا لباس ہوگا جب اماں حوا کو پہنایا ہوگا، اور وہ سب چیزیں آپ امیجن کریں کہ ان کو اماں حوا کی نیچر کو بھی ایسے ہی بنایا ہوگا نا کہ انہوں نے اماں حوا نے اللہ کے نبی کے لیے پیارا لگنا ہے، خوبصورت لگنا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو کتنی خوبصورتی دی ہوگی جنت میں، کتنے خوبصورت لباس دیے ہوں گے۔ تو یہ جو ایک چیز آئی ہے نا یہ وہاں سے ہی آئی ہے نا۔ تو خواہش کا جو جہاں تک ذکر ہے نا کہ خواہش جو ہے یہ خواہش اللہ تعالیٰ نے اماں حوا کے ذریعے ہی ہم عورتوں میں ڈالی ہے نا۔ اب اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ اماں حوا وہاں پہ رک جاتی، وہ کیوں چلے گئی۔ دیکھیں اس چیز کے پیچھے بھی تو ہمارے رب کا کچھ نہ کچھ پلان ہوگا نا، ہم تو اللہ کے اس پلان سے واقف نہیں ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ چاہتے تو وہ دونوں آج بھی جنت میں رہ رہے ہوتے اور ہم لوگ بھی جنت میں رہ رہے ہوتے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو ڈیزائن کرنا تھا، دنیا کو بنانا تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ دنیا بنائی ہے بیسیکلی، اور ایک یہ پراپر چینل چلنا تھا، وہ کوئی بھی وجہ بن سکتی تھی، ابتدا اس طرح سے ہونی تھی تاکہ انسان کو پہلے دن سے سزا اور جزا کا جو ایک کانسیپٹ ہے نا اس کے خون میں ڈال دیا جائے، اس کے ضمیر میں اتارا جائے کہ اگر وہ برا کام کرے بھی نا تو اس کو اس چیز کا پتہ ہو کہ نہ پتہ ہو کہ یہ کتنا برا ہے یا اس سے مجھے کتنا نقصان ہو سکتا ہے، لیکن اس کے دل کے اندر یہ وسوسہ اور یہ ڈر ضرور ہو کہ کہیں نہ کہیں اس کا ضمیر اس کو روک رہا ہو، ٹھیک ہے۔ یعنی جو سزا اور جزا کا کانسیپٹ ہے نا وہ ایک کہہ لیں کہ ایک خون کے ذریعے ہمارے اندر اترا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہو گئی چھوٹی سی ڈیفینیشن کہ کیسے عورت میں ایک خواہش کا وہ بیج لگا ہے اور کیسے جو ہے نا وہ اور مرد کے لیے عورت اٹریکٹیو ہے، ٹھیک ہے۔ اب آہستہ آہستہ آگے آ جائیں۔ کچھ لوگوں نے کہا کہ ہماری ماؤں نے بھی جو ہے نا وہ اتنا سخت وقت گزارا اور ہمیں بڑا کیا، پالا پوسا، انہوں نے تو ڈیمانڈ نہیں کی۔ دیکھیں حالات جیسے ہوتے ہیں نا انسان اسی طرح سے ڈھلتا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کی ماں کو ایک اچھی لائف دی جاتی، یا ہماری مائیں جنہوں نے بہت ہی تنگ اور ٹف حالات کے ساتھ فائٹ کر کے ٹائم گزارا ہے، اگر ان کو اچھی لائف دی جاتی تو وہ کیا انکار کرتی؟ نہیں کرتی نا۔ عورت میں اللہ تعالیٰ نے برداشت بھی بہت رکھی ہے، ٹھیک ہے، اس کا بنیادی حق ہے کہ وہ خواہش کرے، اس کی پوری کرنی چاہیے، ٹھیک ہے۔
लेकिन अगर हमारी माँओं ने सख्त वक्त गुजारा है ना, तो हालात सारा कुछ सिखा देते हैं, ठीक है। कुछ ऐसी औरतें बावफा होती हैं कि जो अपने हस्बैंड को बहुत अच्छे तरीके से सपोर्ट करती हैं। आप यकीन करें, आपको ये बात पता होगी कि अगर किसी औरत के बच्चे हो जाते हैं ना, तो वो बच्चों की मसरूफ़ियत की वजह से और घर की मसरूफ़ियत की वजह से अपने हस्बैंड को टाइम नहीं ना दे पाती, तो हस्बैंड लड़ता है कि तुम मुझसे दूर हो रही हो या तुम मुझे टाइम नहीं दे रही हो, तुम मेरे साथ ये अच्छा सलूक नहीं कर रही हो, खफ़ा होता है। लेकिन अगर बीवी है ना, बीवी को अगर ये भी पता चल जाए ना कि मेरे हस्बैंड का अफ़ेयर बाहर चल रहा है, वो एक दफ़ा रोएगी, एक दफ़ा डाँटेगी उसको, एक दफ़ा उसको समझाएगी, उनमें बहुत बड़ी लड़ाई होगी, सारा कुछ होगा। लेकिन जब आहिस्ता-आहिस्ता ये चीज़ें मामूल पे उतर आएँगी ना, तो बीवी क्या करेगी? बीवी खामोश हो जाएगी, चुप हो जाएगी, और वो क्या करेगी? वो ये कहेगी कि अच्छा ठीक है, इसका ध्यान मेरी तरफ नहीं लगता, कोई बात नहीं, बच्चों को तो ये टाइम पे उनकी चीज़ें पूरी कर रहा है ना। या कोई भी लड़कियों को चले छोड़ें, कोई भी वजह होगी, उसका हस्बैंड देर-देर से घर में आता है, उसको टाइम नहीं देता, लेकिन बीवी उसके घर में क्या सोच के रहती है कि कोई बात नहीं, इसकी वजह से मेरी इज़्ज़त तो बनी हुई है ना, इसकी वजह से मैं इसके घर में तो बैठी हुई ना, इसकी वजह से मेरा खाना पानी पूरा हो रहा है, इसकी वजह से मेरा लिबास पूरा हो रहा है, मेरे बच्चों की तालीम पूरी हो रही है, कोई मसला नहीं है। वो सैक्रिफ़ाइस कर जाती है, ठीक है, बाकी चीज़ों को देखती है ना, वो छोटी-छोटी चीज़ों को देखती है ना, तो वो सैक्रिफ़ाइस कर जाती है कि ठीक है, फ़लाँ चीज़ को देख के रह लिया साथ में। लेकिन हस्बैंड ऐसा सख्त होता है कि वो इज़्ज़त भी माँगता है, वो साथ भी माँगता है, और वो अगर अपना मनपसंद टाइम उसको अगर ना मिले ना, तो वो खफ़ा भी होता है, वो लड़ता भी है। और इवन दो कि अगर उसको घर से अटेंशन ना मिल रही हो ना, उसका ध्यान फ़ौरन डाइवर्ट हो जाता है किसी दूसरी औरत की तरफ, या किसी भी फ़ोन की कोई भी एक्टिविटी, या किसी भी दूसरी नेगेटिव तरफ वो जाना शुरू कर देता है, ठीक है। जबकि जो घर सँभालने वाली औरत होती है ना, मोस्टली औरतें वो अपने घर के साथ ही चिपकी रह जाती हैं। वो कहती हैं कि चलें कोई बात नहीं, अगर हमारा हस्बैंड हमें टाइम नहीं देता, तो हमारा हस्बैंड हमें खाना पानी पूरा कर रहा है, छत उसने दी हुई है, तो कोई बात नहीं। ये जो चीज़ें हैं ना, ये चीज़ें अल्लाह ने औरत में डाली हैं। पैसे का जो वर्ड यूज़ किया ना कि औरत पैसे पे मरती है, वो आजकल के दौर की भी बात की हुई थी, थोड़ा सा पीछे भी बात की थी। हम क्योंकि इतना ज़्यादा, ये पाकिस्तान अमीर मुल्क नहीं है, इसकी आधे से ज़्यादा आबादी गरीब है, तो जब एक औरत की शादी कर दी जाती है, उसको अच्छा लगता है कि उसको सराहा जाए, ठीक है। लेकिन जब वो हालात देखती है, अपने हस्बैंड के हालात देखती है, अपनी ख्वाहिशात दबा लेती है, ठीक है। लेकिन आपने ये बात भी देखी होगी कि अगर एक औरत तंग हालात में है ना, वो अपने हस्बैंड से गिला ज़रूर करती है कि तुमने कौन सा मुझे मकान बना के दिया है तो तुम गिले कर रहे हो, तुमने कौन सा मुझे हर महीने कपड़े शपड़े ला के दिए हैं जो तुम गिला कर रहे हो मुझे। या फिर ये भी गिला करती हैं कि सारी उम्र होगी तुम्हारे साथ रहते, मकान तो अपना, छत तो हमें नसीब नहीं हुई, किराए के घरों में रहती हैं। या फिर कुछ लेडीज़ ये भी होती हैं, वो अपने हस्बैंड से अक्सर गिला करती रहती हैं कि सारी ज़िंदगी तुम्हारे साथ जितना तुमने ला के दिया उसमें गुजारा कर दिया, कभी मैंने भी क्या अय्याशी की ज़िंदगी गुजारी है, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं ना, सिर्फ उसको पैसे के लिटरल मीनिंग्स में मत लें, ठीक है। औरत का हक है। और दूसरी मैंने लास्ट बात ये की थी कि मर्द को ना औरत के बाद जस्तजू होती है अपने परवरदिगार की, ठीक है। अल्लाह ताला ने ना एक नस्ल को बढ़ाने के लिए मर्द की अट्रैक्शन डाल दी है औरत में, ठीक है। अगर आप एक लम्हे के लिए औरत को निकाल दें, दुनिया से निकाल दें, तो मर्द के पास सिवाय अल्लाह अल्लाह करने के कुछ भी नहीं बचेगा। जब उसको अपनी मनपसंद औरत मिल जाती है, उसके बच्चे हो जाते हैं और वो अपनी ज़िंदगी में गौर व फिक्र करता है, तो उसका पूरा ध्यान ये होता है कि मैं अल्लाह के नज़दीक हूँ, मैं कोई ऐसा काम करूँ जिससे मैं अल्लाह के जो है ना वो नज़दीक रह सकूँ, ठीक है। मैंने अपनी उस वीडियो में लास्ट बात ये कही थी कि अगर औरत अपने ऊपर ध्यान ना दे, अगर औरत यानी शोहर के लिए बीवी जो है वो तवज्जो का मरकज़ ना बनी रहे, तो फिर मर्द जो है ना वो कहीं और या तो गाफिल हो जाएगा, यानी उसमें कोई अट्रैक्शन नहीं लगेगी। कि हम शादीशुदा लोग इस बात को, इस पॉइंट को बहुत अच्छे से मेरे समझ रहे होंगे। बाकी जिनकी गर्लफ्रेंड हैं या जो बहुत शोर कर रहे थे कि नहीं ऐसे नहीं होता, लड़कियां बड़ी लॉयल होती हैं, सारी लड़कियां पैसे के पीछे नहीं मरती हैं, बात एक लिटरल मीनिंग में मत लें। पैसे के पीछे भी, पैसे भी उनको चाहिए होते हैं, लेकिन अगर कोई मर्द कम कमा रहा है ना, तो लड़की किसी वजह से रह रही होती है, कोई ना कोई वजह ज़रूर होती है। मर्द के पास एक ही वजह कि लड़की खूबसूरत है, मेरी इज़्ज़त करती है और मैंने इसके साथ ज़िंदगी गुजारनी है, मैंने हर तरह का रिलेशन इसके साथ रखना है। लेकिन लड़की को पूरी की पूरी अपनी लाइफ की सिक्योरिटी चाहिए होती है, अपने फ्यूचर की सिक्योरिटी चाहिए होती है। बंदा अगर पैसे कम भी कमा रहा है ना, कोई मसला नहीं, लेकिन वो ये सोचती है कि चलो यार पैसे कम कमा रहा है, अल्लाह ताला फिर पैसे बढ़ा देगा, आमदनी बढ़ जाएगी, लेकिन ये मेरे माँ बाप की इज़्ज़त करेगा, ठीक है।
اور کچھ نہیں تو میرے لیے اسٹینڈ لے گا، اور کچھ نہیں تو اگر فیملی میں کوئی مسئلہ ہو جائے گا، کوئی ٹینشن ہو جائے گی تو یہ میرے ساتھ کھڑا رہے گا، یہ بھاگنے والوں میں سے نہیں ہے۔ یعنی پیسے کے علاوہ بھی نا اس کو چھوٹی چھوٹی بیریئرز ہوتے ہیں، وہ جو سوچتی ہے اس کو فیوچر کو لے کے چھوٹی چھوٹی چیزیں اس لڑکے کے اندر دیکھتی ہے کہ یہ اس طرح سے مجھے بچا سکتا ہے، کوئی اونچ نیچ ہوگی تو یہ میرا خیال رکھ سکتا ہے، وہ اس طرح سے صرف وہ ایک شکل دیکھے تو وہ یہ بے وقوفوں والا کام ہے، ایسے کوئی نہیں ہوتا۔ آج کل کی تو محبت ایسی ہے ٹک ٹاک کے اوپر، جو کوئی کسی کو بھی پیارا لگ گیا اور وہاں پہ پسند ہوگی، تو جو لٹرل میننگ ہے محبت کے وہ اس طرح کے نہیں ہے جس طرح کی آج کل کی محبتیں ہیں۔ دوسرا میں نے یہ کہا تھا کہ اگر آپ جھگی والے کو دیکھیں نا، کہ اگر کسی جھگی والے دو لوگوں کو بھی پیار ہوا ہے نا تو وہ یہی کہیں گے کہ ماں اگر کوئی لڑکی کنونس کرے گی اپنے بوائے فرینڈ کے حق میں وکالت کرے گی تو کیا کہے گی جھگی والی کہ ماں میرا باپ 300 200 کی دھاڑی لگا کے آتا ہے تو جس لڑکے کو میں پسند کرتی ہوں کم سے کم وہ 500 تو کما لیتا ہے نا، کم سے کم اور کچھ نہیں تو وہ اس کو تھوڑی سی سمجھ ہے، وہ میری عزت کا خیال رکھ لے گا، میں کہیں بیمار ہوں گی مجھے خیریت سے کسی اسپتال پہ لے جائے گا، دوائی شوائی لے دے گا، میرے لیے اتنا ہی کافی ہے، ٹھیک ہے۔ جس ماحول میں رہ رہا ہوتا ہے انسان، مڈل کلاس، ہائی اپر کلاس، ایلیٹ کلاس، ان کے نا کرائٹیریاز الگ ہوتے ہیں۔ جھگی والے تو محبت کرتے ہیں، وہ ایسی باتیں نہیں کرتے ہوں گے۔ پھر تھوڑا سا مڈل کلاس فیملی میں آ جائیں، جہاں پہ اگر کسی لڑکی کا باپ ڈرائیور ہے تو وہ کیا کرے گی لڑکی، وہ اپنے جب ماں باپ کو کنونس کرے گی تو وہ یہی کہے گی نا کہ کم سے کم اور کچھ نہیں تو لڑکا ایک کسی پرائیویٹ کمپنی میں کماتا ہے، سافٹ ویئر انجینئر ہے، یا کسی بھی مطلب چھوٹا موٹا کوئی بھی کام بتا دے گی، ریسپشنسٹ بتا دے گی کہ ماں باپ 12,000 تنخواہ لیتا ہے جس سے میری شادی ہو رہی ہے، وہ 25,000 30,000 کما کے لے کے آتا ہے، میرا فیوچر سیکیور ہے، اگر ہم نے گھر میں 10 12 ہزار میں گزارا کر لیے تو میں اس کے ساتھ اس میں بھی گزارا کر لوں گی، کیونکہ پیرنٹس بھی تو اپنے بچی کے فیوچر کو لے کے انسیکیورٹی فیل کر رہے ہوتے ہیں نا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ وہ ٹاپک ہے، انکم کا جو ٹاپک ہے نا وہ ٹاپک ہے کہ جب آپ رشتہ لینے جاتے ہیں نا تو یہ ٹاپک ڈسکس ہوتا ہی ہوتا ہے، چاہے کوئی یہ نہیں پوچھتا کہ لڑکا غصے والا ہے زیادہ تو کیا اس کا غصہ کس حد تک ہے، اس کی مینٹل کنڈیشن کیا ہے، لڑکی کی مینٹل سٹیٹ کیا ہے، وہ میچ ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے، ان کے لائکس اور ڈس لائکس کیا ہیں، یہ کوئی بھی ڈسکس نہیں کرتا۔ میں نے ایک میننگ بتایا تھا کہ پیسہ ہر کوئی ڈسکس کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور جن لوگوں نے یہ کہا نا کہ عورتیں تو مرتی پیسے کے پیچھے ہیں، وہ صرف پیسے کے پیچھے نہیں مرتی ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ انسان ہر طرح کے حالات میں سیکھ جاتا ہے، لیکن عورت کا نا فطری عمل ہے خواہش کرنا، یہ بری بات نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے خود کہا ہے کہ زیور ہو، بننا سنورنا ہو وہ عورت کے لیے۔ آپ کو نہیں پتا کہ اللہ تعالیٰ نے حکم کیا عورت کو کہ وہ اپنے مرد کے لیے سجے سنورے، تاکہ اس کے مرد کا دھیان باہر نہ بھٹکے، اس کا مرد برائی کی طرف نہ جائے، ٹھیک ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے سجنے سنورنے کی رکھ دیا اندر ہمارے چیز، تو پھر آپ ڈینائی تو نہیں کر سکتے نا، ٹھیک ہے۔ اور سجنا سنورنا پیسوں سے ہی آتا ہے، آپ پیسے کمائیں گے، آپ کی بیوی پہنے گی۔ اب شادیوں کی مثال لے لیں، آپ لوگوں نے 2 سال پہلے ایک کرتا شلوار لی ہوگی، آپ 3 شادیاں اس کو چلا لیں گے، لیکن لڑکی ایسا کام نہیں کرے گی، ٹھیک ہے۔ اور آپ کو بھی پتہ ہے کہ لڑکیاں یہ کام نہیں کرتی، وہ کہیں گی کہ مجھے شاپنگ کروا دو یا مجھے لے جاؤ کہیں پہ، میں نے جیولری بھی لینی ہے، میں نے کپڑے بھی لینے ہیں، ٹھیک ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کو اچھا لگتا ہے سنورنا اور خوبصورت رہنا۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ لڑکیاں سیلفش ہوتی ہیں، آپ نے لڑکیوں کے کردار کے اوپر جمپ کرنا شروع کر دیا۔ فطرت اور چیز ہوتی ہے، عادتیں اور چیز ہوتی ہے، کہ ان دونوں چیزوں کو پتہ نہیں کھچڑی بنا کے عورت کا کردار گندا کر کے رکھ دیا۔ عورت بہت اچھی چیز ہے، عورت آپ کی ماں ہے، آپ کی بہن ہے، آپ کی بیٹی ہے، آپ کے بیوی کے روپ میں ہے، اتنے فائدے آپ لوگوں کو ہیں عورتوں سے۔ ماں جو ہے نا وہ ایک بچے کی پرورش کرتی ہے، ماں اتنے جتن کرتی ہے، آپ کو اتنی قربانیاں دے کے اس جگہ پہ لے کے آتی ہے کہ آپ بزنس مین بن سکو، ٹھیک ہے، آپ کسی اچھی جگہ پہنچ سکو۔ یا لیٹ سپوز اگر آپ اتنے کامیاب نہیں ہوئے ہیں اور آپ کی شادی ہوگی تو آپ کی موٹیویشن جو ہے نا وہ آپ کے گھر سے آپ کو مل رہی ہوتی ہے۔ اگر آپ کی اچھی بیوی ہے تو اس کے حوصلے سے آپ سٹیپ بائی سٹیپ فیملی میں بھی جو ہے نا وہ فیصلہ لینے کی قوت رکھتے ہو، گھر میں بھی آپ کو، اگر ایک اچھی عورت ہے وہ گھر میں آپ کو سربراہ بنا دیتی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کے پاس ایک چھوٹی سی رایہ بن جاتی ہے کہ گھر میں میں نے کس طریقے سے بیہیو کرنا ہے، سارا کچھ اس طرح سے۔ تو عورت آپ کی زندگی میں بہت بڑا کردار ادا کرتی ہے، اس کو صرف تباہی کے مطلب میں نہ سمجھے کہ وہ تباہی پھیلاتی ہے، وہ سیلفش ہے، ایسی نہیں ہے۔ اپنی نیچر کے اکارڈنگ، اپنی فطرت کے اکارڈنگ ہر بندہ کام کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ مرد کو اللہ تعالیٰ نے ڈیزائن ہی ایسے کیا کہ اس نے کمانا ہے، ٹھیک ہے۔
अब ये क्या करें कि भाई मर्द बेशक ना कमाए तो भी औरत उसके साथ खुश रह ले। क्यों? अल्लाह ताला ने आपको हाथ पाँव दिया, अल्लाह ताला ने आपके अंदर मेहनत करने का वो जज़्बा रखा है, वो मुशक्क़त करने की क़ुव्वत रखी है कि आप मुशक्क़त करें तो घबरा ना जाएँ, बल्कि आपका दिल बड़ा रखा है, आपको हिम्मत ज़्यादा दी है औरतों से, क्योंकि आपको डिज़ाइन ऐसे किया गया है, ठीक है? तो जब आपको डिज़ाइन ऐसे किया गया है, आप थोड़ा कमाओ, ज़्यादा कमाओ, आपका नसीब है, ठीक है? औरतों को भी उस तरीके से डिज़ाइन किया गया, उसकी फ़ितरत को समझें, उसके किरदार को गंदा ना करें। फ़ितरत और आदात अलग-अलग चीज़ें होती हैं। आदात तो इंसान अपने एनवायरनमेंट से सीखता है ना, ठीक है? जिस तरह के माहौल में पला बड़ा होता है, उस तरह के माहौल से उसकी आदतें भी जो है ना वो डेवलप होती हैं। तो उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो भी अच्छी लगी होगी। अल्लाह ताला आपके हर काम में आसानियाँ पैदा करे। तो इंशाल्लाह अगर दोबारा किसी को कोई प्रॉब्लम हुआ, कोई मसला हुआ, तो मैं दोबारा फिर से नेक्स्ट वीडियो किसी टॉपिक पे बना दूँगी। आप लोग फिर वो देख लीजिएगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।